Assalamu alaikum. Hope so you all are doing fine and enjoying vacations. मज़े में होंगे सब. अभी अभी मेरी नज़र से एक एन फ्रैंक की कोटेशन गुजरी है. ठीक है, मेरे जहन में इसके बारे में कुछ ख्याल आया तो मैंने सोचा मैं सबसे शेयर करूं, क्योंकि आजकल मुझे फ़ील होता है कि हम लोग ना बड़े मेलो ड्रामेटिक हो गए हैं. लाइक छोटी छोटी बात पे इमोशनल हो जाना और एक्सट्रीम तक चले जाना. तो तो चलें इसको फिर डिस्कस करते हैं. पहले मैं आपसे कोट शेयर करती हूँ. राइट, अब ये कोट एन फ्रैंक की है. एन फ्रैंक एक जर्मन डच जो लड़की थी, और वो जर्मनी में जब आई थिंक सो सेकंड वर्ल्ड वॉर हो रही थी तो उसने एक डायरी लिखी थी, और उसने अपनी थॉट्स, अपनी फीलिंग्स, जो भी है, जो उसका ऑब्जर्वेशन था, उसने वो सब शेयर किया. And after second world war, and when the peace was restored later in later years, it was this diary was widely acclaimed, and people showered it with what can say, with huge appreciation and such thing. means बड़ी in short बड़ी मशहूर हुई थी इसकी डायरी और उसके जो कंटेंट्स थे. अच्छा, एन फ्रैंक कहती हैं कि डेड पीपल रिसीव मोर फ्लॉवर्स देन द लिविंग वंस बिकॉज रिग्रेट इज स्ट्रॉन्गर देन ग्रेटिट्यूड. अब बात तो ठीक ही है, क्योंकि जब लोग ज़िंदा होते हैं तो उनकी कोई कदर नहीं करता, और जब मर जाते हैं तो उनको बड़ी अप्रिसिएशन मिलती है. और इसमें जो एन फ्रैंक है वो कहती हैं कि रिग्रेट इज़ स्ट्रॉन्गर देन ग्रेटिट्यूड. शायद लोग मरने के बाद लोगों की इसलिए भी उनको अप्रिशिएट कर रहे होते हैं, तारीफ़ कर रहे होते हैं, उनको वैल्यू कर रहे होते हैं, कि जो पछतावा होता है वो ग्रेटिट्यूड से ज़्यादा बड़ा होता है. लाइक एक्चुअली वो जो अपना पछतावा होता है उसको कंपनसेट करने की कोशिश कर रहे होते हैं, कि वही बात है कि ज़िंदगी में तो कदर ना की, लेकिन जब मतलब मर गया तो उसकी कदर आ गई. अब समटाइम्स हम लोग होते हैं ना, हमें जब ड्यू एक्नॉलेजमेंट नहीं मिलती. कुछ रिलेशंस ऐसे होते हैं, दे आर वेरी क्लोज टू आवर हार्ट्स, बट उनको उन रोल्स को प्ले करने वाले लोग इतने अच्छे एक्टर नहीं होते. जैसे कहते हैं ना, वो एक किरदार तो बहुत खूबसूरत होता है, लेकिन वो किरदार निभाने वाला जो फ़नकार होता है, जो आर्टिस्ट, जो एक्टर होता है, वो इतना अच्छा नहीं होता. अब फिर कभी कभी जब हमें ड्यू एक्नॉलेजमेंट नहीं मिलती, अप्रिसिएशन नहीं मिलती, बंदा कहता है कि जी मर ही जाते तो अच्छा था. अब यहाँ पे मैं एन फ्रैंक की बात जो है ना उसको बोलूँगी कि डेड पीपल रिसीव मोर फ्लावर्स देन द लिविंग वन. ओ भाई, बंदा मर जाए, बंदा किस लिए मर जाए? जस्ट फॉर सम अप्रिसिएशन, जस्ट फॉर हैविंग सम अप्रिसिएशन एंड फ्लावर्स. अगर फ्लावर्स के लिए ही मरना है कि जी कवर पे आगे कोई फूल रखेगा, तो why to wish to be dead यार. enjoy life, don't think about others. जो कुछ करता है ना, करने दो. आप ये देखो कि आपने क्या देखना है. एट्स द एंड हर मामला, हर चीज़ आपकी और अल्लाह के दरमियान में, और अल्लाह सिला देने वाला है. माइंड इट, लोग कभी सिला नहीं देख सकते. तो अगर फूलों के लिए मरना है ना, तो थोड़ा सा पैसा खर्च करें, जाएं फ्लावर शॉप पे जाएं, और वहाँ से बहुत अच्छा सा गुलदस्ता ख़रीदें, और बोलें आई प्रेजेंट दीज ब्यूटीफुल फ्लावर्स टू माई सेल्फ. ठीक है, अच्छा जी, अपने कमरे में सजा दें, खुश हो जाएं. ओ भाई, मरना है तो सिर्फ फूलों के लिए बंदा मरे? ओ यार, बंदा जाके ख़रीद ले. ठीक है. दूसरी बात है कि रेगरेट इज़ स्ट्रॉन्गर देन ग्रेटिट्यूड. हाँ, होता है, हर बंदी की एक जगह होती है. जब तक वो कहते हैं ना कि बंदे की कदर ही उसका उस टाइम तक समझ नहीं आती, जब तक वो जो होता है ना, एक वॉइड या एक वैक्यूम जब तक क्रिएट नहीं होता है, जब तक वो जगह खाली नहीं होती ना, बंदे को लोगों की कदर नहीं होती, समझ नहीं आती. ठीक है. तो देखो, अगर आप एक जगह पर खड़े हैं ना, तो मीन्स आपका हिस्सा है वहाँ पे. कोई आपका रोल ऐसा है जो आपके अलावा कोई दूसरा प्ले कर ही नहीं सकता. यू आर बेस्ट एट दैट प्लेस टू हैंडल दैट सिचुएशन. ठीक है. अल्लाह किसी पर इतना बोझ डालता ही नहीं है जो कोई बंदा उठा ना सके. तो नो,
زندگی ختم کرنے کے بارے میں تو سوچنا ہی نہیں ہے. صرف اس لیے بندہ اپنا دل چھوٹا کر لے کہ لوگ آپ کی قدر نہیں کر رہے اور مرنے کے بعد آپ کی قدر کریں گے. نو نو، لائف از اے بلیسنگ. لوگوں کی فکر چھوڑیں. لوگوں کے لیے بندہ اپنی زندگی جو ہے خراب کر دیں. وہ ایک فنی قسم کا شعر ہے نا، میری زندگی ہے حسین تر، اسے تجھ پہ کیوں برباد کروں. تو آپ صرف یہ دیکھیں، لوگوں کے بارے میں نہ سوچیں. لوگوں کا سوچ کے اپنی زندگی سے نفرت نہ کریں. اپنے وہ کہتے ہیں نا کہ سیلف پٹی کا شکار نہ ہو، خود ترسی کا لوگوں کا سوچ کے شکار نہ ہو. خود ترس لوگوں کا سوچ کے اپنی زندگی کو خراب تصور مت کریں. لوگوں کا سوچ کے اپنی زندگی اینڈ کرنے کا مت سوچیں. دیکھیں پریکٹیکلی ہم میں سے کوئی بھی خودکشی نہیں کرتا. خودکشی یہ نہیں ہے کہ تھوڑی سی سلیپنگ پلس لو اور ان کو پانی سے پھانک لو، پل سے چھلانگ لگا دو دریا میں، سمندر میں. ہاں جی، کوئی چاقو لو اور وہ کیا ہوتا ہے کہ بس خود کو مار دو. خودکشی یہ نہیں ہے. یہ جو ڈیڈلی تھاٹس ہوتی ہیں نا، یہ بھی خودکشی ہے. جب آپ مسلسل ڈیڈلی تھاٹس جو ہیں، مرنے کی باتیں سوچیں گے سوچیں گے سوچیں گے، تو آپ اپنی کوالٹی آف لائف کو نا ڈیکریز کریں. آپ کی کوالٹی آف لائف، آپ کی کوالٹی آف تھاٹس، آپ کی سینس آف انجوائمنٹ ختم ہو جائے گی. ہاں، تو موسٹ آف دا ٹائم اگر آپ ٹھنڈے دل سے انالیسس کریں نا، تو آپ کو اپنی ذات سے آپ کے پرسنل پرابلمس کوئی نہیں ہوتے. ہماری 70% جو پرابلمس ہوتی ہیں نا، وہ دوسرے لوگوں سے ریلیٹڈ یا متعلق ہوتی ہیں. پریشانیاں ہوتی ہیں ہماری دوسرے لوگوں سے متعلق. جو اپنے مسئلے ایٹ دا اینڈ کوئی مسئلہ نہیں رہتا، ختم ہو ہی جاتا ہے. سو زندگی جو ہے نا، لوگوں کا سوچ کے اپنی زندگی خراب کرنے کے بارے میں نہیں سوچنا. لوگوں کا سوچ کے نہیں سوچنا کہ جی میری کوئی قدر نہیں کر رہا، مجھے پراپر اپریسیشن ایکنالجمنٹ نہیں مل رہی، تو مجھے مر جانا چاہیے. نو، کہ یہ زندگی ختم ہو جائے. نہیں، زندگی آپ کی اپنی ہے. اس زندگی کو اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ گزارو. لوگوں کا مت سوچو. آپ کا کام صرف اتنا ہے، آپ فیئر رہو، آنیسٹ رہو، اپنے سیدھے راستے پہ چلو. کون کیا کر رہا ہے، کون کیا کہہ رہا ہے، اس بات کو دماغ سے نکال دو. بیکاز ایٹ دا اینڈ ایچ اینڈ ایوری تھنگ از بٹوین یو اینڈ اللہ. ریوارڈ دینے والا اللہ ہے. آپ کسی کے ساتھ کچھ اچھا کرتے ہیں، کہیں پہ کچھ صبر کرتے ہیں، کہیں پہ شکر کرتے ہیں، کہیں پہ ایثار کرتے ہیں، یہ صرف اللہ اس کا ریوارڈ دے سکتا ہے. نہ آپ لوگوں کو کبھی خوش رکھ سکتے ہیں اور نہ لوگ آپ کو کبھی اجر دے سکتے ہیں. یہ انسان ہے نا، یہ حل من مزید، اور چاہیے اور چاہیے اور چاہیے. آپ اپنے آپ کو نا مار کے لوگوں کے سامنے رکھ دو نا، وہ آپ کے تکے بنا کے نا بھون کے، وہ کیا ہوتا ہے، وہ کون سی چکن کڑھائی بنا کے، چکن کڑھائی تو سوری نہیں کہنا چاہیے، مطلب آپ کی کڑھائی بنا کے کھا جائیں گے نا، اور کہیں گے ابھی پیٹ نہیں بھرا، تھوڑا سا اور ہوتا تو اچھا تھا. او بھئی، لوگوں کو آپ نہیں خوش کر سکتے. اپنی زندگی اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ جیو. بس اپنے معاملات میں، اپنی ڈیلنگز میں فیئر رہو، اور اپنی زندگی کو ایک نعمت سمجھو، نہ کہ مصیبت، نہ کہ جہنم. وہ ایک شعر ہے، اگر میں غلط بولوں تو معذرت. بہتر یہی ہے کہ زیست کو ہنس کر گزار دو، محسوس کرو تو زندگی مسلسل عذاب ہے. سو لوگوں کا سوچ کے زندگی کے ختم کرنے کے بارے میں تو سوچنا ہی نہیں ہے. لائف از اے بلیسنگ اینڈ دس از یور لائف. لیو اٹ یور سیلف اینڈ ویلیو اٹ. اسٹے بلیسڈ.